Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, today we are going to teach or we can learn about our health services. तो आज का जो मेरा टॉपिक है, जो टॉपिक जो मैंने लिया हुआ है, फिफ्थ स्टैंडर्ड का जो है 5वीं जमात के बुक जो है मैंने ली है वो साइंस, और साइंस के जो बुक के अंदर जो मैंने टॉपिक लिया है चैप्टर नंबर 5 आवर हेल्थ सर्विसेज. ठीक है सर, आवर हेल्थ सर्विसेज. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, आप अपनी बुक्स के ऊपर भी देख सकते हो, जो पेज नंबर 43 में दिया हुआ है आवर हेल्थ सर्विसेज. ठीक है सर, इसमें हम थोड़ा सा सीखेंगे बेसिक चीजें. तो ये चैप्टर जो है आगे हम इसमें आइंदा के लिए सीखेंगे आने वाले दिनों में. फिलहाल आज मैं आपको थोड़ा सी चीजें, 2-3 चीजों के बारे में बता देता हूँ कि बुनियादी चीजें हमारे लिए कौन कौन सी चीजें जरूरी होती हैं. ये चैप्टर जो है इसमें एक मेला बताते हैं. यहाँ पर मेला लगा हुआ है, मेले के अंदर डिफरेंट मुख्तलिफ किस्म के स्टॉल लगे हुए हैं. ठीक है सर, हर स्टॉल में अलग अलग चीजें ये बता रहे हैं. यहाँ पर किस स्टॉल में कौन कौन सी चीजें कहाँ, कहीं पे मुख्तलिफ बीमारियों के बारे में बता रहे हैं, कहीं पे उसमें मुख्तलिफ इलाज के बारे में बता रहे हैं. ठीक है, यही हम इसमें मतलब सीखेंगे. ये हमारी जो पहला यह सेंटेंस है जो हम हेल्थ, वर्ल्ड हेल्थ डे हम जो बताते हैं, वो मैं बता दूं आपको. वर्ल्ड हेल्थ डे, जो हम सेहत का जो एक दिन मनाते हैं, पूरी दुनिया के अंदर इसको मनाया जाता है. वी सेलिब्रेटेड दिस डे ऑन 7th of April. 7th of April in every year. हर साल इसको हम 7 अप्रैल के 7वीं तारीख को हम इसको मनाते हैं. तो प्यारे बच्चों, आज जो हमारा जो टॉपिक है और हेल्थ सर्विस, हम उसके मुताबिक कुछ मैं आपको बता दूं. यहाँ पर इन्होंने एक सवाल में बताया हुआ कि भाई कम्युनिकेबल डिजीज के मुताबिक में बताया उन्होंने. ठीक है सर, इंफॉर्मेशन गिवन अबाउट कम्युनिकेबल डिजीजेस. कम्युनिकेबल डिजीजेस. उसके बाद इन्होंने यहाँ एक स्टार लगा हुआ है, यहाँ पर बुक के ऊपर दिखाया हुआ है इन्होंने, वैक्सीनेशन. वैक्सीनेशन कि भाई ऐसी बीमारियां जो हमारे जिस्म के अंदर होती हैं या लग जाती हैं हमें. ठीक है, तो इंसान अगर बीमार हो जाता है तो उस बीमारी के लिए हमें अपने हॉस्पिटल के रुजू करना पड़ता है, अस्पताल की तरफ हमें रुजू करना पड़ता है. हम वहाँ जाते हैं, वहाँ पर हमारे डॉक्टर्स मौजूद होते हैं, मेडिकल स्टाफ होता है, तो वो हमारी वहाँ पर एक सर्व करते हैं, हमारी खिदमत करते हैं. चाहे वो किस हिसाब से करते हैं, वो जैसे इंसान को बीमारी होगी उस हिसाब से वो हमारा इलाज वहाँ पर करते हैं. ठीक है, तो वैक्सीनेशन जो होता है सर, ये आपको मैं बता दूं, वैक्सीनेशन के जरिए हमारी बीमारी का जो क्या होता है, ये एक इलाज होता है. क्या होता है? इलाज होता है. हाँ, तो मैं आपको बता रहा था भाई कम्युनिकेबल डिजीजेस. कम्युनिकेबल डिजीज क्या हुआ सर? कम्युनिकेबल डिजीज जो होती है, ये एक इंसान से दूसरे इंसान को जो बीमारी लग जाती है. ए डिजीजेस that can be transmitted from one person to another. एक शख्स से दूसरे शख्स जो बीमारी लग सकती है उसको कम्युनिकेबल डिजीज कहा जाता है.
اور دوسرا جو ہمارا ٹاپک ہوگا جس کے متعلق ہم پڑھیں گے آنے والے دنوں میں وہ ہے سر ویکسینیشن. ویکسینیشن کیا ہوتا ہے جی؟ ویکسینیشن ہیلپس in developing resistance against diseases. Help in developing resistance کم کر دیتی ہے یہ against diseases. جو بھی انسان کے اندر جو بیماریاں ہوتی ہیں ویکسینیشن کیا کرتا ہے؟ ویکسین جو ہوتا ہے وہ مدد دیتا ہے اس بیماری کو ختم کرنے میں، اس بیماری کو دور کرنے میں ویکسینیشن مدد کرتا. اس کے بعد ہمیں اس چیپٹر کے اندر ایک خاص چیز جو ہے اس کے متعلق ہم پڑھیں گے فرسٹ ایڈ باکس. کیا سر؟ فرسٹ ایڈ باکس. اس کے متعلق تو جانکاری ہونی چاہیے ہر ایک کو، تو میں آپ کو یہاں بتا دیتا ہوں کہ فرسٹ ایڈ باکس کس کو کہتے ہیں. فرسٹ ایڈ باکس ہوتا ہے سر یہ ایک ایسا باکس ہوتا ہے چھوٹا سا جو ہر گھر کے اندر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے اندر وہ تمام چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں کبھی ہمارے ساتھ کچھ حادثہ ہو جاتا ہے، چھوٹا سا حادثہ گھر کے اندر ہو جاتا ہے، جب ہم جل جاتے ہیں یا ہمیں چھوٹا مائنر کٹ لگ جاتا ہے یا ہم کسی جگہ سے چھوٹی سی جگہ 2-3 فٹ یا 4 فٹ کی اونچائی سے گر جاتے ہیں یا 10 فٹ کی اونچائی سے گر جاتے ہیں تو ہم چھوٹے موٹے زخم آ جاتے ہیں. اس کے لیے ہمارے گھر کے اندر یہ فرسٹ ایڈ باکس ہونا ضروری ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، تو اس فرسٹ ایڈ باکس ہمیں مدد دیتا ہے اس وقت وہ جو انسان زخمی ہو جاتا ہے تو اس کے زخم کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ باکس کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہماری مددگار ثابت ہوتی ہیں. تو ہم بڑا علاج ہوتا ہے وہ پھر وہاں ہم ہاسپٹل اس کو لے جاتے ہیں وکٹم کو، لیکن پہلا جو علاج ہوتا ہے ہم فرسٹ ایڈ اس کا پہلا علاج ہم گھر پر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، جو فرسٹ ایڈ باکس ہوتا ہے اس کے اندر کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں؟ ٹھیک ہے، اس کے اندر ہوتا ہے بینڈیج. کیا ہوتا ہے؟ بینڈیج، کاٹن وول. ٹھیک ہے، گاز کپڑا ہوتا ہے، ایک سیزر کینچی وغیرہ ہوتی ہے جس کو ہم کینچی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، بلیڈ ہوتا ہے، پوٹاشیم پر میگنیٹ، پوٹاشیم پر میگنیٹ. ہاں، پوٹاشیم پر میگنیٹ ایک لال دوائی ہوتی ہے جو ہمارے گھروں کے اندر ایک بوتل میں موجود ہوتی ہے. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں فرسٹ ایڈ باکس کے اندر ہوتی ہیں جو وکٹم کو اس کے کام آتی ہیں جب اس کو کچھ مائنر کٹس وغیرہ لگ جاتے ہیں اس وقت یہ فرسٹ ایڈ وہاں پر استعمال کرتے ہیں. تو ہم نے آج یہ 3 چیزیں جو ہم نے پڑھی ان کا جو ہم نے تھوڑا سا میں نے آپ کو ان کے متعلق بتایا. ہیلتھ سروس کے اندر کمیونیکیبل ڈیزیز، ویکسینیشن اور فرسٹ ایڈ باکس. آنے والے دنوں میں ہم اس کے متعلق اور تھوڑا سا اس کو ایلیبوریٹ کر کے میں آپ کو بتا دوں گا کہ کمیونیکیبل ڈیزیز کون کون سی ہوتی ہیں، ہے نا، کس بیماری کے اوپر کون سا ویکسینیشن ہمیں ضرورت پڑتی ہے. ٹھیک ہے، اور فرسٹ ایڈ باکس تو ہم نے آپ کو میں یہ بتا دیا. اس کے متعلق میں آپ کو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ضرور بتاؤں گا. باقی والسلام.